جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद परवेज़ खान है। मैं नायब सदर लाहौर अंजुमन ताजरान रजिस्टर्ड जिला मुजाहिद मखसूस भट्ट साहब के ग्रुप का अदना सा कारकुन हूँ। तो चंद गुज़ारिशात मैं आज हुकूमत को अवामुल नास की जानब से करूँगा कि इमरान खान साहब आपको याद हो कि ना याद हो, लेकिन हमें याद है कि जब आपने वर्ल्ड कप जीता था तो अवामुल नास ने, पाकिस्तान की आवाम ने जिस तरह दिलजोई आपकी की और जिस तरह आपको आपका इस्तकबाल किया गया, मेरा ख्याल है कि तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती। खान साहब, आप तो उसके बाद सियासत में आए, लेकिन अवाम ने आप एक मुल्क को आपने नेक नामी से हमकिनार किया। आपने वर्ल्ड कप जीता, जिसका सिरा आपको अल्लाह पाक ने दिया और आपको बड़ी इज्जत मिली। और उसके बाद आपने पूरे पाकिस्तान का शौकत खानम हॉस्पिटल की डोनेशन फंडिंग हासिल करने के लिए आपने पूरे पाकिस्तान का टूर किया। उस वक्त मैं आनी शहर भी था, बल्कि मैं आपके साथ इस्लामपुरा में शाना बिशाना भी था, बल्कि आपके साथ चलता भी रहा हूँ। तो अवाम ने दिल खोल कर आपको पैसा दिया, जिस कोई मकसद नहीं था, सिर्फ उनकी एक मोहब्बत थी कि इमरान खान साहब ने हमारे मुल्क को इज्जत से नवाजा और हमारे मुल्क का नाम रोशन किया और वर्ल्ड कप हासिल किया। तो अवाम ने, मैंने ये भी वो सीन देखा है कि अवाम अपनी खिड़कियों में से अपना जेवर उतार के तो शॉपर में डाल के नीचे फेंक रही थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है कि वो तोलों या किलो में नहीं, मनों में जो जेवर आपको अल्लाह पाक ने दिया था, एक गिफ्ट हुआ था। फिर उसके बाद आपने सियासत में कदम रख लिए। आप जब सियासत में आए तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर अवाम ने आपको वोटों से हमकिनार किया, आपको इज्जत मिली। और आपने फिर अवाम से वादे किए थे कि मैं महंगाई भी ख़त्म कर दूंगा। ये जो पहले लीडर हैं, जो पहले आने वाले हैं, इन्होंने मुल्क को लूटा है, मुल्क के साथ ज्यादती की है और अवाम का हक छीना है, अवाम के साथ बहुत बड़ी ज्यादतियाँ की है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं जो करूँगा, अवाम की भी खिदमत करूँगा और मुल्क की भी खिदमत करूँगा और मुल्क को उस नहज पे ले आऊँगा कि मुल्क एक एशियन टाइगर बन जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज खान साहब आप वज़ीर आज़म, फिर खान साहब आपने बड़े वादे किए कि मैं 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख घर गरीबों को बना के दूंगा, महंगाई में ख़त्म कर दूंगा और हर चीज़ यानी कि अवाम को इतना रिलीफ दूंगा कि अवाम की सोच से भी ज़्यादा। तो खान साहब, मुझे अब मैं मजबूरन आपसे ये गुजारिश ही कर सकता हूँ, रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ, अब माशाल्लाह वज़ीर आज़म है, तो वो कौन सी वजह है, वो कौन सी ऐसी बात है कि खान साहब आपको मजबूर कर रही है? क्या खान साहब आपको ये भी थोड़ा सा एहसास ना हुआ कि इस अवाम ने आपको कितनी बड़ी राय दी, इस अवाम ने आपको इतनी इज्जत दी, इस अवाम ने अपना मालो जर भी आपके ऊपर कुर्बान कर दिया। तो खान साहब, आप इस कौम से, इस अवाम से, अवामुल नास से आपका झूठ बोलना बनता है? आपको किस चीज की कमी है? आपको अल्लाह पाक ने इज्जत दे दी है, शोहरत दे दी है, आप सैकड़ों कनाल के घरों में रहते हो। तो खान साहब, इस अवाम को भूलना नहीं चाहिए था। देखिए, इंसानियत का तकाजा है। इंसानियत आपको क्या कहती है कि आप उस अवाम को महंगाई की चक्की में पीस दो। आपको इंसानियत ये कहती है कि जिन स्टूडेंट के साथ आपने, पहले तो आप ये कहते थे कि सड़कों से कौमें नहीं बनती, सड़कों से पुलों से कौमें नहीं बनती, सड़कें बनाना की क्या काम है, कौमें बनती तालीम से बनती है। तो खान साहब, आपने तो तालीम का मियार ही खत्म कर दिया। खान साहब,
آپ نے وہ بچے جو اسکالرشپ حاصل کرتے تھے نواز شریف کے دور میں، ان کی اسکالرشپ ختم کر دی۔ خان صاحب، جو بچے جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے ان کو نواز شریف، شہباز شریف کالجوں میں لیپ ٹاپ دیتا تھا، آپ نے وہ لیپ ٹاپ بھی چھین لیے، ان کی اسکالرشپیں بند کر دی اور ان کی بچوں کی فیسیں بھی بڑھا دی، اور تعلیم کا معیار یہ کر دی ہے کہ 3 سبجیکٹوں کا امتحان دیا ہے تو 1100 نمبر بھی کبھی آیا کسی اسٹوڈنٹ کے؟ خان صاحب، یہ کون سا معیار ہے؟ کون سی آپ پالیسی پہ عمل کر رہے ہیں خان صاحب؟ یہ تو آپ عوام کو بھی تو بتائیں نا۔ اسی بات خان صاحب، آج نواز شریف کو عوام دوبارہ پھر یاد کر رہی ہے۔ کیوں یاد کر رہی ہے؟ وہ موقع آپ نے فراہم کیا، آپ نے دیا ان کو، عوام کو دوبارہ یاد کرنے کا موقع۔ اب عوام یاد کرتی ہے کہ آج اس دور میں پیٹرول 60 روپے لیٹر تھا، 65 روپے لیٹر تھا، آج 150 روپے لیٹر ہے۔ خان صاحب، اس وقت آٹا 35 روپے کلو تھا اور آج 75 روپے کلو ہے۔ اس وقت چینی، دال سستیاں تھی، سبزیاں سستیاں تھی، تو آج وہی چیزیں 300% مہنگی ہو گئی ہے۔ تو خان صاحب، عوام پھر نواز شریف کو تو یاد کرے گی نا۔ نواز شریف نے ایسے کام کیے جو آج عوام کی دلوں میں نواز شریف بستا ہے، اور عوام نواز شریف کو دوبارہ یاد کر رہی ہے کہ کاش ہمیں پھر دوبارہ نواز شریف ہمارے ملک کا سربراہ بنے تو ہمیں وہی دور جو نواز شریف کے دور میں تھا، ہمیں سہولتیں تھی، بے روزگاری ختم ہو گئی تھی، مہنگائی ختم ہو گئی تھی، اور پاکستان ایک ایشین ٹائیگر بننے جا رہا تھا۔ تو خان صاحب، وہ سارا کام آپ نے ادھورا کر دیا، اور اب عوام نواز شریف کو ہی یاد کرتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آنے والا وقت پھر، کیونکہ یہاں پہ جمہوریت ہے، جمہوریت میں تو عوام کی رائے سے حکمران آتا ہے، وہ الیکٹ ہوتا ہے۔ تو دوسری بات، آپ بات کر رہے تھے کہ چینی مافیا کی، تو خان صاحب مجھے بتائیں، خسرو بختیار کون سے گروپ کا ہے؟ آپ کے گروپ کا ہے نا، تو 14 شوگر ملے اس کی ہے۔ جہانگیر ترین کون سے گروپ کا ہے؟ آپ کے گروپ کا ہے نا، تو 44 شوگر ملے اس کی ہے۔ شہباز گل کون سی پارٹی کا ہے؟ کس کے ساتھ ہے؟ آپ کے ساتھ ہی ہے نا۔ تو شہباز گل کی بھی تقریباً 11 شوگر ملے ہیں۔ تو شوگر مافیا کا نام خان صاحب کیوں آپ استعمال کرتے ہیں؟ شوگر مافیا تو آپ کے پاس ہی ہے نا، تو اس کی ذمہ داری آپ کی ہے کہ یا کسی اور کی، یا وہاں کے اوپر تو ڈالتے ہیں آپ؟ تو لہذا یہ شوگر مافیا، یہ آپ سے ہماری صرف گزارشات ہی ہے کہ خدا را آپ کو 3 سال ہو گئے، تو آپ کچھ ایسے کام کریں جس سے عوام کو ریلیف مل جائے، اسٹوڈنٹ جو ہے تو اس کو ریلیف ملے، عوام کو ریلیف ملے۔ تو یہی ہم عوام کی امیدیں آپ سے، تو ہم امید رکھتے ہیں کہ شاید انشاءاللہ اب جو دن باقی رہ گئے آپ کے، تو آپ شاید امید ہے کہ انشاءاللہ عوام کی خدمت کریں گے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔